बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहरी के बाद सूरत कौसर का ये वजीफा एक दिन का लेने से इतनी दौलत आएगी, सारे रिश्तेदार दोस्त हैरान रह जाएंगे। इस तरह से सूरत कौसर पढ़ने की ताकत देख लो। अल्लाह ताला ने इतनी दौलत दी है कि आज बड़ी बड़ी गाड़ियों का मालिक बन गया हूँ। तमाम नाजरीन से एक गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। कुरान पाक की हर सूरत मुबारक के अलग अलग फ़वाइद हैं, और अगर हम इन सूरतों को पढ़ना शुरू कर दें, इनकी तिलावत शुरू कर दें, इनका विर्द करना शुरू कर दें, तो ना सिर्फ हमारी आखिरत संवरेगी बल्कि दुनिया में भी बहुत फ़ायदा हासिल होगा। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को सूरत कौसर पढ़ने के फ़वाइद बताने जा रही हूँ। अगर आप रोज़ाना हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक सूरत कौसर को पढ़ लिया करेंगे तो यकीन करें कि मालो दौलत की कसरत होगी। अगर आपको दौलत की वजह से पैसों की वजह से कोई भी परेशानी होगी, तो सूरत कौसर के पढ़ने से आपको इस परेशानी से निजात मिल जाएगी। अगर आप लोगों को महंगी से महंगी गाड़ी खरीदने की ख्वाहिश होगी, तो आपको वो गाड़ी भी मिल जाएगी। अगर आपको महंगे से महंगा घर खरीदने की ख्वाहिश होगी, अल्लाह पाक आपको वो घर भी अता फरमा देंगे। कारोबार छोटा सा है और आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपके कारोबार को बड़ा कर दें और आप एक बिजनेसमैन बन जाएं, तो सूरत कौसर की बरकत से, इसके पढ़ने से आप बड़े बिजनेसमैन भी बन सकते हैं। दोस्तों, ये सूरत जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई, तो आप मिंबर तशरीफ़ पर तशरीफ़ फरमा थे और आपने सूरत को तिलावत फरमाकर सहाबा को पढ़कर सुनाया। इस सूरत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई मुश्किलात में इसकी तिलावत की। जब भी परेशानियां होती, जब भी जंग का मौका होता, तो इस सूरत की सबसे ज़्यादा तिलावत की जाती। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कौसर क्या है? आपने फरमाया, ये जन्नत में एक नहर है जो दूध से ज़्यादा सफ़ेद है। इसके इतराफ में बहुत ही कीमती पत्थर हैं जिसके लिए आज दुनिया बहुत ज़्यादा कीमत लगाती है। जिनके इतने इंतहाई कीमती पत्थर इस नहर में हैं। कुरान की इस छोटी सी सूरत में अल्लाह ताला ने कायनात को समेट कर रख दिया है और उम्मत मुसलमान को ये पैगाम पहुँचा दिया है कि सूरत मुबारक की कसरत से तिलावत करने वाले को कभी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा, कभी माली मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। मोहतरम नाजरीन, आप लोगों को बताती चलूँ कि हमारे एक जानने वाले मुसलमान भाई, जिनका छोटा सा कारोबार था, वो गाड़ी खरीदना चाहते थे, तो जैसे ही उन्होंने सूरत कौसर को पढ़ना शुरू किया, इसकी तिलावत करना शुरू की, तो अल्लाह पाक ने इनको इतनी दौलत से नवाज दिया कि दिनों के अंदर ही वो एक बड़ी गाड़ी के मालिक बन गए। इसी तरह हमारे एक भाई को अपने ज़ाती घर की ज़रूरत थी। हमारे जिस भाई को ज़ाती घर की ज़रूरत थी, उसने सूरत कौसर का विर्द इसी तरीके से किया। वो अपना ज़ाती घर बनाना चाहते थे, खरीदना चाहते थे, तो सूरत कौसर की बरकत से इनको अपना घर मिल गया। बहुत से ऐसे हमारे भाई हैं जिनके छोटे छोटे कारोबार थे, लेकिन जब से उन्होंने सूरत कौसर की तिलावत करना शुरू की, इनका इसका विर्द करना शुरू किया, तो आज वो बड़े बड़े कारोबारी बंदे बने हुए हैं और इतना कारोबार है कि इनसे संभाला ही नहीं जाता। तो कहने का मकसद सिर्फ ये है कि आज मैं आपको जो वजीफ़े का अमल बताने जा रही हूँ, जिस तरीके से आपने सूरत कौसर को पढ़ना है, इसकी तिलावत कैसे करनी है, आप गौर से नोट फरमा लें। अल्लाह पाक के फजलो करम के एक दिन के अंदर पैसा आपके हाथ में आ जाएगा। आपको पता ही नहीं चलेगा कि इतनी दौलत मेरे पास कहाँ से आ रही है। आप लोगों ने करना क्या है कि रोज़ाना आप लोगों ने सहरी के बाद सूरज निकलने से पहले, यानी किसी भी दिन, आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आप लोगों ने सूरत कौसर की तिलावत करनी है, और सूरत कौसर की तिलावत कितनी दफ़ा करनी है? 141 मरतबा। आप लोगों ने सुबह सूरज निकलने से पहले पहले 141 मरतबा आप लोगों ने लाजमी सूरत कौसर की तिलावत करनी है। अव्वलो आखिर दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ लेना है। ज़्यादा लंबा वजीफ़ा नहीं है, ये सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा है। फिर आप इसी दिन अफ्तारी से पहले पहले कमाल देखना, आपकी ज़िंदगी में क्या होगा। दौलत, घर, गाड़ी जो मांगोगे, इफ्तारी होने से पहले पहले आपको मिल जाएगा। आप आज ही ये अमल करके देखें। अफ्तारी से पहले पहले ऐसी ताकत आपको मिलेगी, ऐसी दौलत मिलेगी, गाड़ी मिलेगी, घर मिलेगा, जो मांगोगे आपको मिलेगा। ऐसी ताकत का सामना होगा कि आपके जैसे भी माली मसाइल होंगे, वो सारे के सारे हल होना शुरू हो जाएंगे।
اور جو لوگ مال کی کثرت کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں، ان کے پاس اتنی دولت آ جائے گی، پھر چاہے وہ بڑی سی بڑی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں، بڑے سے بڑا گھر خرید لیں، جو مرضی خرید لیں، اللہ پاک ان کو عطا فرما دیں گے۔ یعنی کہ ایک دن سحری کے بعد 141 بار آپ نے سورۃ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ کے ہاتھوں میں اتنا پیسہ آنا شروع ہو جائے گا، اتنا مال آنا شروع ہو جائے گا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ میرے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے۔ ناظرین، سورۃ کوثر کے کیا فضائل ہیں؟ یہ سورۃ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کس موقع پر نازل ہوئی، اس کی فضیلت کیا ہے، اور اس کا ذکر کرنے سے اللہ پاک اس دنیا میں کیا برکت نازل فرماتے ہیں اور آخرت میں اس کا کیا اجر و ثواب رکھا ہے، وہ سارے فضائل و برکات آج ہم آپ کو بتائیں گے۔ قرآن کی سب سے چھوٹی سورت جس کے بارے میں مشہور یہی ہے کہ یہ سورت مکی صورتوں میں سے ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، جانتے ہو کہ کوثر کیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ معلوم ہے۔ فرمایا، ایک نہر ہے جو میرے رب نے مجھے جنت میں عطا کی ہے، جس میں بہت خیر ہے، اور وہ حوض ہے جس پر وہ میری امت قیامت کے روز پانی پینے کے لیے آئے گی۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس کے پڑھنے پر ہمیں اجر و ثواب کتنا ہے، اس کے پڑھنے پر آخرت میں ہمارے لیے کیا خزانہ ہے، اور دنیا میں اور آخرت میں ہمارے لیے کیا خزانہ ہے۔ دنیا میں اس کے پڑھنے کی برکت سے اللہ پاک کیا کیا حاجات انسان کی قبول فرماتا ہے۔ تو دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن پاک کا ایک حرف پڑھے گا، اس کو 10 نیکیوں کے برابر نیکی ملتی ہے۔ خیال رہے کہ الف لام میم ایک حرف نہیں بلکہ الف لام میم 3 حروف ہیں، لہٰذا اتنا پڑھنے سے 30 نیکیاں ملیں گی۔ اس چھوٹی سی سورت کے 108 حروف ہیں، جس کو صرف ایک بار پڑھنے سے اللہ پاک 10,800 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دیتے ہیں، اور اگر اس کو دن میں 33 بار پڑھا جائے تو کل حروف کی تعداد 3,564 بنتی ہے، اور پھر ان حروف پر نیکیاں 35,640 بن جاتی ہیں، وہ بھی صرف 10 منٹ کے ذکر سے۔ تو دوستو سوچیں، قیامت کے دن صرف ایک نیکی سے جنت یا جہنم کا فیصلہ ہوتا ہے۔ یہ کتنا بڑا ذخیرہ ہے۔ جو ہم چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اور ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری زبان تو خاموش ہی ہوتی ہے، اگر اس سورۃ کوثر کو پڑھنے میں لگا دیں تو کتنا بڑا نیکیوں کا ذخیرہ ہم جمع کر سکتے ہیں۔ اگر آپ روزانہ صبح 33 بار سورۃ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے تو اس سے آپ کو دنیا میں جو فائدہ ملے گا، اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی جائز دعا اللہ پاک سے مانگی جائے گی وہ پوری ہوگی، اور قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ آپ کی جو بھی صبح کے وقت حاجت ہوگی وہ اللہ پاک پوری فرما دیں گے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، 33 بار سورۃ کوثر مسلسل پڑھنے کو اپنا معمول بنا دیں۔ 7 دن آپ مقرر ٹائم پر کرتے ہیں، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کی ہر طرح کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ چاہیں یہ وظیفہ اپنی شادی کے لیے کر رہے ہیں، محترم ناظرین، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں۔ اللہ پاک کے فضل و کرم کے ساتھ کبھی آپ کو پیسوں کی کمی نہیں آئے گی، دولت کی کمی نہیں آئے گی، کبھی آپ کے مال میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ میں اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں، اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور اس سورت مبارک کی برکت سے آپ کو مالا مال فرما دے اور آپ کے رزق میں دولت میں اضافہ فرما دے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔